अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो मैं आज 17 जून 2025 को मीडिया के तमाम अहबाब को मिनहाजुल कुरान आने पे वेलकम कहता हूँ और उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि आज वो भी हमारे साथ उसी तरह खड़े हैं जिस तरह 17 जून 2014 को उनके साथी हमारे साथ खड़े हुए थे। और हुकूमत का ये जबर व तशद्दुद और जुल्म और ज़्यादती अगर मीडिया का पॉजिटिव किरदार ना होता और मीडिया के अहबाब अपनी जान पर खेल कर उस कत्ल गारतगरी को कवर ना करते तो शायद हमारे पास आज वो सबूत ना होते पुलिस के जुल्म व जबर के जो हमारे पास आज मौजूद हैं मुख्तलिफ़ चैनल्स की कवरेज की सूरत में। आज 17 जून है, 11 साल हो चुके हैं रियासत पाकिस्तान में। मेरा ख्याल है शायद इससे ज़्यादा जुल्म व तशद्दुद तो ज़रूर हुआ होगा, लेकिन लाइव टेलीविज़न के सामने दिन दहाड़े लाहौर हाई कोर्ट के ऑर्डर्स को पांव तले रोनते हुए पंजाब पुलिस ने मॉडल टाउन में जो कत्ल गारतगरी बर्पा की, उसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं है। ये किस्सा पूरे पाकिस्तान को पता है कि किस तरह यहाँ जुल्म व ज़्यादती हुई। हमारे कारकुनान को शहीद किया गया, 14 कारकुन शहीद हुए और तकरीबन 100 से ज़्यादा कारकुन ज़ख्मी हुए। हमारी FIR पहले रिकॉर्ड नहीं की गई और जब हम इस्लामाबाद धरने के लिए गए तो उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की ज़ाती मुदाखलत के बाद मिनहाजुल कुरान की FIR दर्ज की गई। फिर हमारी बेटी बिस्मा जो एक शहीदा की बेटी थी, उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक दरख्वास्त दी जिसमें उन्होंने इस केस के बारे में सारी मुकम्मल आगाही दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उस वक्त जो थे, उन्होंने वादा किया था कि बिस्मा बाजी को कहा था कि बेटे आप अपनी पढ़ाई पे तवज्जो दें, आपको इंसाफ देना हमारा काम है, आप अपनी पढ़ाई पे तवज्जो दें। आज ना सिर्फ वो बेटी जवान हो गई, उसकी शादी हो गई, वो बच्चों वाली हो गई और अभी तक अपनी वालदा की शहादत के इंसाफ की मुंतज़िर है। सुप्रीम कोर्ट के कहने पर एक JIT बनाई गई और JIT को काम करने का हुक्म मिला पंजाब हुकूमत की तरफ से। JIT ने जब तकरीबन 95% अपना काम मुकम्मल कर लिया था तो एक जूनियर पुलिस एहलकार की दरख्वास्त के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट ने एक स्टे ऑर्डर इशू किया। वो पुलिस एहलकार दर्जनों वकला की फीस कहाँ से देता है और दर्जनों वकला उसका केस कैसे लड़ रहे हैं, ये सवाल मैं आपके सामने खुला छोड़ देता हूँ और अवाम पाकिस्तान के सामने खुला छोड़ देता हूँ। हम उस स्टे ऑर्डर के ख़िलाफ़, लाहौर हाई कोर्ट के स्टे ऑर्डर के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डायरेक्शन दी कि ये केस लाहौर हाई कोर्ट निपटाए, प्रेफरेबली विद इन 3 months। उस प्रेफरेबली विद इन 3 months को आज 5.5 साल हो गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट में हमारा केस अभी तक स्टे ऑर्डर के तहत अपनी जगह पर मुंजमद खड़ा है। मेरी लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दोनों से दरख्वास्त है कि जो हुक्म आपने खुद दिया था उस हुक्म पे खुदारा अमल करवाइए। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस से दरख्वास्त है
اور لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے درخواست ہے کہ جناب علی 5.5 سال سے اسٹے آرڈر پہ یہ کیس چل رہا ہے، اس کیس کو جس طرف بھی اس کا فیصلہ ہونا ہے کم از کم خدارا فیصلہ ہی کروا دیجئے، کیونکہ ایک بڑی پرانی کہاوت ہے کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ۔ تو آج 11 سال سے جسٹس از بینگ ڈیلیڈ، تو ہم سمجھتے ہیں جسٹس از بینگ ڈینائڈ۔ ایک جے آئی ٹی جو بھی فیصلہ کرے گی، جے آئی ٹی کا فیصلہ کوئی عدالت کا فیصلہ تو نہیں ہے، جے آئی ٹی نے تو ایک رائے دینی ہے، جس رائے کے اوپر ہائی کورٹ کے ججز نے فیصلہ کرنا ہے۔ تو کیا امر مانے ہے، یعنی لاہور ہائی کورٹ یہ بھی نہیں چاہتی کہ کوئی اپنی رائے دے، ایک تحقیقی ادارہ اپنی رائے دے؟ اس سے میرا خیال ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کی اپنی ساکھ کو نقصان پہنچتا ہے۔ کوئی بھی جے آئی ٹی صرف اٹ ہیز نو لیگل ویلیو۔ جے آئی ٹی کی جو رپورٹ ہوتی ہے وہ رہنمائی کے لیے ہوتی ہے، ججز کسی فیصلے تک پہنچ سکیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ تحقیقی اداروں کو تحقیقات ہی نہیں کرنے دے رہے۔ تو اگر تحقیقات ہی نہیں کرنے دی جائیں گی تو انصاف کا حصول کیسے ممکن ہوگا؟ دنیا میں جس ریاست میں غریب، کمزور اور نادار کو انصاف نہ ملے، اس ریاست کے وجود پہ ایک سوالیہ نشان ہوتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقدمے میں کہا تھا کہ جب تم اپنے امیروں کے لیے اور قانون بناؤ گے اور اپنے غریبوں کے لیے اور قانون بناؤ گے تو پھر تباہی کا انتظار کرو۔ آج ہماری اپیل ہے کہ ماڈل ٹاؤن کے شہداء اپنی قبروں میں انصاف کے منتظر ہیں، ان کے لواحقین انصاف کے منتظر ہیں۔ ان کی نظریں نہ صرف ریاست پاکستان پر ہیں، ان کی نظریں سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس پر بھی ہیں، اور ان کی نظریں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی ہیں۔ خدارا ان مسکینوں کی آہوں سے ڈریے، ان کی بد دعاؤں سے ڈریے۔ غریب جب کچھ نہیں کر سکتا، کمزور جب کچھ نہیں کر سکتا، تو وہ خداوند تعالیٰ کے سامنے جھولی پھیلاتا ہے۔ اور مسکین کی آہ اگر ہم مسلمان ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ وہ سیدھی آسمانوں میں جاتی ہے، اور اس کا انتقام اللہ کی ذات خود لیتی ہے۔ انہی الفاظ کے بعد باری دیگر میں پریس کے تمام احباب کا شکر گزار ہوں اور دعا گو ہوں ان شہداء کے درجات کے لیے۔ شہیدوں کا خون کبھی رائے گاں نہیں جاتا، اور انشاءاللہ ماڈل ٹاؤن کے شہداء کا بھی خون رائے گاں نہیں جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔